Subscribe this channel जन्नत में जाने का रास्ता and don't forget to press the bell icon to get notifications of incoming video and it share to others, and if you like the video please like it. Jazakallah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू सदमे में जो मुसीबत होती है उस पर सब्र का बयान आज आपको बताती हूँ मैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे क्या फरमाया। हदीस क्या है? सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक औरत के पास से गुजरे जो अपने फौत शुदा बच्चे पर रो रही थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से डर और सब्र कर। तो वो औरत कहने लगी कि तुम्हें मेरी मुसीबत का क्या अंदाज़ा है। बस जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए तो औरत से कहा गया कि बेशक वो कहने वाले अल्लाह के रसूल थे, तो उसे मौत के बराबर सदमे ने आ ले लिया। चनाचा वो औरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाज़े पर आई तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाज़े पर दरबान ना पाए। कहने लगी, अल्लाह के रसूल, मैंने आपको पहचाना नहीं था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक सब्र तो सदमे की इब्तिदा के वक्त होता है। यानी कि अगर कोई फौत हो जाए, बिल्कुल हमें दुख होता है अगर कोई हमारा अपना हमसे रुखसत हो जाता है, कोई बहन, भाई, बेटा, बाप, अल्लाह ताला सलामत रखे हमारे अहल व अयाल को। लेकिन अगर कोई रुखसत हो जाता है तो दुख बिल्कुल होता है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहदीस से हमें सब्र करने का कहा गया है, और ये सब्र भी आएगा नहीं जाएगा। दुख और अफसोस बिल्कुल होता है, लेकिन ये जो सब्र है इसे हमें अपनाने का कहा गया है कि सब्र किया जाए। और जो मुसीबत होती है या कोई हमसे रुखसत हो गया तो उस पर सब्र किया जाए। और यहाँ तक कि अगर कोई औलाद भी फौत हो जाती है तो उस पर भी हमें सब्र का कहा गया है। ये सब्र आएगा नहीं जाएगा। इस सब्र पर भी हमें सवाब का बता दिया गया है कि इस पर भी हमें सवाब मिलेगा, ये ज़ाया नहीं जाएगा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार की औरतों से फरमाया, तुम में से जिसके 3 लड़के मर जाएं और वो औरत अल्लाह की रज़ामंदी के लिए सब्र करे तो जन्नत में जाएगी। एक औरत बोली कि या रसूलल्लाह, अगर 2 बच्चे मरे तो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 ही सही। एक दूसरी सनद से मरफूअन रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस मुसलमान के 3 बच्चे मर जाएं उसको जहन्नम की आग ना लगेगी मगर कसम उतारने के लिए। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम में से कोई ऐसा नहीं है जो दोज़ख पर से ना गुजरे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु अलैह। इस वजह से उसका गुज़र भी दोज़ख पर से होगा, लेकिन और किसी तरह का अज़ाब ना होगा। लेकिन शर्त ये है कि वो उनकी वफ़ात पर सब्र करे, अपनी औलाद के वफ़ात पा जाने पर, उनके रुखसत हो जाने पर सब्र का मुज़ाहरा करे, सब्र करे और इस नीयत से सब्र करे कि अल्लाह पाक की रज़ा में मैं राज़ी हूँ, अल्लाह पाक मुझे इसका सवाब दे। और दुआ किया करें, अगर कोई औलाद आपसे बिछड़ गई या बहन, भाई, बेटा कोई भी, तो उसकी मग़फ़िरत के लिए दुआ किया करें। अल्लाह सलामत रखे हम सब के वालिदैन को, और जिनके नहीं हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाएँ, आमीन। दूसरी बात कि अब मुसीबत के वक़्त क्या कहा जाए। बहुत ज़्यादा ख़ूबसूरत ये वाक़या है, इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारे लिए अगर हमें सब्र का कहा गया है तो उसके लिए इनाम भी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इनाम है। उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जब किसी बंदे को तकलीफ़ पहुँचे और वो ये दुआ पढ़ें, यकीनन हम भी अल्लाह ताला के लिए हैं और यकीनन हम भी उसी की तरफ लौटने वाले हैं। ऐ अल्लाह, मुझे मेरी इस मुसीबत में अजर दे और इसके बाद मुझे बेहतर चीज़ अता फरमा। इस दुआ के पढ़ते रहने से अल्लाह ताला उसको उस मुसीबत का सवाब देता है, और जो चीज़ हमसे रुखसत हो जाती है, ज़ाया शुदा, या कोई भी चीज़ जो गुम जाती है या कुछ भी, तो उससे बेहतर चीज़ अता फरमा देती है।
ام المؤمنین سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب میرے پہلے خاوند سیدنا ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو گئے تو میں نے مذکورہ دعا پڑھی جو کہ میں نے پہلے آپ کو بتائی، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، ان کو حکم دیا کہ یہ دعا پڑھیں، تو اب ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر پڑھی، تو پھر اس دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے مجھے پہلے خاوند سے اچھا خاوند یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرما دیے۔ سبحان اللہ۔ یعنی کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات، اپنی شوہر کی وفات پر صبر کیا اور اللہ سے دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے بھی بہتر خاوند نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرما دیے۔ سبحان اللہ۔ اب جب کہ ہمیں صبر کا کہا گیا ہے، شروع وقت میں ہی مصیبت ہو تو صبر کیا جائے۔ اب یہ لازمی نہیں کہ یہ صبر اگر کوئی فوت ہو جائے تب کا کہا گیا ہے، کوئی بھی مصیبت ہو تو صبر کرے، اس کو اللہ کی رضا سمجھیں۔ افسوس اور دکھ لازمن سی بات ہے، ہوتا ہے، لیکن صبر کریں اور صبر ثواب کی نیت سے کریں، اور جو آپ کا صبر ہوگا وہ کیا آپ کا صبر ضائع نہیں جائے گا۔ اسی طرح جب کوئی فوت ہو جائے، فوت شدگان کی موت پر افسوس ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے، تو اس پر صبر کا کہا گیا ہے ہمیں، اور اسی طرح اسی وقت ہمیں میت پر رونے کے بارے میں بھی بتا دیا گیا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سیدنا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہوئے تو رسول اللہ ان کی عیادت کو آئے، اور سیدنا عبدالرحمن بن عوف، سعد اور عبداللہ رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تو انہیں بے ہوش پایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کیا انتقال ہو گیا ہے؟ لوگوں نے عرض کی کہ نہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رونے لگے۔ لوگوں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روتے دیکھا تو سب رونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سنتے ہو، اللہ تعالیٰ آنکھوں کے آنسوؤں پر اور دل کے غم پر عذاب نہیں کرتا، وہ تو اس کی بنا پر عذاب کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی طرف اشارہ کیا، یا رحمت کرتا ہے وہ بھی زبان پر، یعنی کہ جب کلمہ خیر منہ سے نکالے تو رحم کرتا ہے، اور جب کلمہ شر نکالے تو عذاب کرتا ہے۔ یہ افسوس اور دکھ تھا جو ہمیں ہوتا ہے، لیکن اس کے علاوہ جو بالکل اس کے مخالف ہے، جو کہتے ہیں کہ پنجابی میں کہتے ہیں ہم کہ جو وین ڈالتی ہیں عورتیں یا بین کرنا، تو اس کے متعلق بھی ہمیں منع کیا گیا ہے، اسے بالکل ہمیں روکا گیا ہے۔ سیدنا ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں جاہلیت یعنی زمانہ کفر کی 4 چیزیں ہیں کہ لوگ ان کو نہ چھوڑیں گے۔ ایک، اپنے حسب پر فخر کرنا، دوسرا ایک دوسرے کے نسب پر تان کرنا، تانے بازی کرنا، تیسرا کہ تاروں سے بارشوں کی امید رکھنا کہ تارے دیکھ کر، اور جو سیارے ہیں ان سے متعلق، اور اس میں جو چوتھی چیز بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ بین ڈالنا، بین کر کے رونا، اور وین کرنے والی اگر اپنے مرنے سے پہلے توبہ نہ کرے تو قیامت کے دن اس پر گندھک اور خواہش لگانے والی قمیض ہوگی۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اللہ پاک جو رخصت ہو جاتے ہیں ان کی مغفرت فرمائیں، جو بھی آج تک مومن عورتیں یا مرد اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائیں، اور ہم زندہ ہیں، اللہ تعالی ہمیں ہدایت فرمائے۔ تو ہمیں شروع وقت میں جب مصیبت ہو تو صبر کا کہا گیا ہے، یہاں تک کہ اولاد میں سے اگر کوئی رخصت ہو جائے تو اس پر بھی ہمیں صبر کا کہا گیا ہے، وہ بھی ثواب کی نیت سے، اس پہ ہمیں اجر و ثواب ملے گا۔ اور جب کوئی رخصت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کی حق میں بہتر کریں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو مضبوط رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو اچھا اور بہترین ہمیں اسلام پر قائم رکھے،
جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ، خوش رہیے، آباد رہیے۔